अस्सलाम वालेकुम। लिखारी ऑनलाइन मैगज़ीन में खुश आमदीद। शिद्दत आशिकी ज़ोया शाह आखिरी किस्त के साथ हाजिर हैं जी। माजी मिराल, वहाँ वहाँ आग लगी है। सीरत, मैंने कहा था तुमसे कुछ बुरा हुआ है। फ़ोन नहीं उठा रही वो मेरा। कुछ करो। सीरत अंदर है। मीरू, डू समथिंग। गाड़ी का दरवाज़ा खोलकर बाहर निकली रोज़ ने बदहवासी से कहा। मिराल ने फ़ोन पर फायर ब्रिगेड टीम को सरहद से इत्तला करने के बाद तेज़ी से बिल्डिंग की जानिब पेशकदमी की थी। वो साइबर सिक्योरिटी में काम करता था और इस वक्त डार्क वेब माफियाज का केस हैंडल करने के लिए वो बेलफास्ट आया था। उसे सीरत से चंद अहम मालूमात की फरहमी यकीनन बनानी थी, मगर वो फ़ोन नहीं उठा रही थी। इसने उसे ट्रेस करके वो यहाँ तक पहुँचा था। रोज़, पकड़ो इसे, और कुछ भी हो जाए तुम अंदर नहीं आओगी। रोज़ ने बदहवासी से इसके हाथों से फ़ोन और वॉलेट को थामते हुए ठटकी। तुम अंदर नहीं जाओ। मैं क्या करूँगी? अंदर आग लगी है, तुम्हारा दिमाग तो दुरुस्त है। मिराल ने सरदा भरकर उसे देखा और उसके लरजते हाथों को अपने बाजू से आहिस्तगी से हटाया। अगर सीरत अंदर हुई तो मैं कभी खुद को माफ़ नहीं कर पाऊंगा। अगर कोई मेरी बड़ी बहन होती तो यकीनन सीरत होती। मैं उसके एहसान तले दबा हुआ हूँ। अकेला नहीं छोड़ सकता मैं उसे। रोज़ ने ताज्जुब से उसे जलती हुई बिल्डिंग में जाते देखा था। यूनिवर्सिटी के मनाजर उसकी आंखों के सामने लहरा रहे थे। वो खूबसूरत दौर कहाँ चला गया था जब वो लोग कैफ़े में बैठकर एक दूसरे की खामियां निकाल निकाल कर एक दूसरे की टांग खींचा करते थे। रोज़ की आंखें भीग रही थीं। अल्लाह पाक मीर और सीरत सही सलामत लौट आए। बहुत कम दोस्त रह गए हैं मेरे पास। दोनों हाथों को बाहम जोड़े वो अल्लाह पाक से इल्तिजा कर रही थी। फायर ब्रिगेड की गाड़ियों के अलार्म ने उसे चौंकाया था। वो बदहवासी से इनके इंचार्ज की जानिब लपकी थी। प्लीज़, मेरे दोस्त अंदर हैं, जल्दी करें। उसे तसल्ली देकर वो लोग इस हिस्से की आतिश ज़दगी पर काबू पाने लगे जिस तरफ मिराल के जाने की इत्तला रोज़ ने इनको दी थी। जहरीले धुएं से खांसते हुए किसी कोने में आग के शोलों को एक साकत वजूद की जानिब लपकते देखकर तेज़ी से इस समत दौड़ा था। अपनी स्याह जैकेट से उसने इस वजूद को एहतियात से ढांपा। रज़ा, तुम आ गए। नीम खनूदगी के आलम में वाकिफ़ कार हल्की महक इसकी उलझी सांसों में पड़ी तो वो धीमे लहजे में बोली। मिराल ने आसपास बगौर जायज़ा लेते हुए उसे फर्श से उठाया था। आग का एक मरगोला खिड़की से अंदर आते हुए हवा के तेज़ झक्कड़ के साथ उसके हाथों को जला चुका था। गर्मी की शिद्दत से वो इसका चेहरा सुर्ख था। पूरा वजूद पसीने में शराबूर था। बिल्डिंग के खारजी दरवाजे पर पहुंचकर उसने एक पुरसकून सांस दिया। उस हिस्से की आग बुझाई जा चुकी थी। थके मांदे चेहरे के साथ वो बाहर निकला। रोज़ ने सरासीमगी की कैफियत में दोनों को गले लगाया था। फौरी तिब्बी इमदाद के लिए फायर ब्रिगेड टीम का स्क्वाड इनके पास आया था। वो बुरी तरह खांस रहा था, मगर उसे बचाकर वापस लाने पर इतना ही खुश था। वो सांस ले रही थी। वो पुरसकून होकर गाड़ी के हुड से पुश लगाए नीचे बैठ गया। दोस्त नहीं, बड़ी बहन हूँ मैं तुम्हारी, समझे तुम? और तुम्हारी सीनियर भी हूँ, इसलिए जैसा कहती हूँ वैसा करो। निकम्मेपन का मुजाहरा मत करो। सीरत रिजवी के भाई हो तुम। जाओ, इंशाल्लाह पेपर अच्छा होगा तुम्हारा। यूनिवर्सिटी के दौर की एक याद उसके दिमाग के पर्दे पर उभरी जब वो मायूस होकर एग्ज़ाम हॉल के बाहर बैठा था और इसका वो हौसला बढ़ा रही थी तो इसकी आंखें नम हुई। करीब बैठी रोज़ ने उसे सीरत की जानिब देख कर आंसू बहाते देखा तो इसके कंधे को नरमी से हिलाया। सर धीरे से नफ़े में हिलाकर इसे पुरसकून सांस लिया था और उठकर फायर ब्रिगेड के इंचार्ज के पास आया। मैं CS स्क्वाड से हूँ, एक केस की तहकीकात के लिए यहाँ आया था। ये मेरी बहन है, इसलिए अगर आप इसे यहाँ आग लगने की वजूहात पर इन्वेस्टिगेशन करें तो हमारा तज़किरा नहीं आना चाहिए। मैं अपनी फैमिली रिवील नहीं कर सकता। मुझे इन्वेस्टिगेशन में कोई रिस्क नहीं चाहिए। ना ही अपना नाम, ना ही अपनी बहन का नाम न्यूज़पेपर में देखना चाहता हूँ। इसलिए आप इस वाक़े का जिक्र अपनी इन्वेस्टिगेशन में नहीं करेंगे। अगर आपको कोई ख़दशात हैं तो मैं पर्सनली आपसे मुलाकात कर लूँगा, लेकिन सर्दबार नहीं। पैंट की पॉकेट से अपना कार्ड निकालकर उसने इंचार्ज की जानिब बढ़ाया जिसने उसके चेहरे का बखौर मुशाहिदा करके सरहद से कार्ड थामा। उसने ये कदम सीरत के लिए उठाया था। वो हमेशा तो एक दूसरे के ट्रैक्स को कवर करते थे। अगर सावियान के हादसे की खबर मिलती तो यकीनन वो सीरत को घर बिठा देने में देर ना करता। इंचार्ज ने उसे कार्ड लौटाकर इसके हाथ को एहतराम और गर्मजोशी से थाम कर सर हिलाया था। इसके बाद वो सीरत को रोज़ के साथ अपने घर ले गया था। मैडम साई, गाड़ी में इंतज़ार कर रहे हैं आपका। खादम ने दरवाजे पर हल्की सी दस्तक देकर एहतराम से कहा तो कदयावर आईने में अपना बेदिली से जायज़ा लेती स्याह उदास आंखें बौखला गई थी। हड़बड़ी में उसने काउच से अपना क्लच उठाया था और सुनहरी रंग साड़ी का पल्लू दुरुस्त करते हुए आयत का हाथ थामकर कमरे से बाहर निकली। दोनों माँ बेटी ने हमरंग लिबास सेबतन किया था। मम्मी, बाबा के पास।
सीरत ने आयत को देखकर सरदा भरी। खादम ने भी खिलाफ तवक्का ब्लैक BMW का दरवाज़ा खोला। भूरी आंखें फ़ोन की स्क्रीन पर जगमगा रही थी। वाइट बेशकन शर्ट पर स्याह कोट और हमरंग पैंट और चमकते ब्लैक लॉफर्स में वो गाड़ी की जानिब बढ़ती लड़की की रवां धड़कनों में वक्फे का सबब बना। खादम के झुके सर पर तरस खाकर वो हलक में फंसे मज़ाहमती जुमले निगल कर बैक सीट पर उससे मुनासिब फासले पर बैठी कलाइयों को क्रिश्चियन क्लोन की महक से मुअत्तर गाड़ी में भीनी भीनी यास्मीन के फूलों के इम्तिज़ाज ने समा बांध दिया। हदीज रज़ा की मुतहम्मिल सांसों में घुलती गुदास भीनी महक ने दिल को लुभा लिया था। उसने फ़ोन से निगाहें बेसाख्ता उठाईं। सुनहरी साड़ी में वो सरापा हश्र मधम सुनहरी रोशनी में नहाई हुई हसीना उसकी निगाहों के मुख्तसर मुशाहिदे से अमर हो गई। आयत ने दिलचस्पी से उसके हाथ से गोल्डन केसिंग वाला फ़ोन खींचा था और मुस्कुराते हुए गेम ओपन करके। सीरत ने नज़रों का रुख बदल कर शर्मिंदगी से लब काटे। वो लड़की बिल्कुल अपनी माँ की तरह ज़िद्दी थी, मगर इसका रद्द-ए-अमल सीरत की तवक्को के बरक्स था। वो आयत की जानिब देखकर मुबहिम सा मुस्कुराया था, जो इसकी कीमती फ़ोन का पोस्टमार्टम बड़ी दिलचस्पी से कर रही थी। सफ़र खामोशी में कट रहा था। बाप बेटे ने मिलकर सीरत को सिरे से नज़रअंदाज किया था, जिस पर वो अंदर तक सुलगी हुई थी। आयत यहाँ आकर बाप के मिलते ही माँ को कैसे भुला सकती थी, सोचकर ही वो कलस उठी। बड़े साईं, सामने मीडिया है, क्योंकि आज आपकी शिरकत मतवक्के थी। खादिम ने तशवीश से सामने सहाफ़ियों और कैमरामैन के रश को देखा। तकलीफ में चलती सिक्योरिटी एहलकार की गाड़ियाँ भी रुक चुकी थी। सीरत ने घबराते हुए साड़ी के पल्लू को मुट्ठी में दबाया। वो इन नताइज का सामना कभी नहीं कर सकती जो इसने खुद तख्लीक किए थे, जिनका इस शख्स ने तन्हा 3 साल सामना किया था। सिक्योरिटी एहलकार ने उसके रास्ते में हाइल होते मीडिया के हजूम को रेड लाइन तक महदूद रखा। सीरत का दिल हलक में धड़क रहा था। क्या वो यहाँ भी इसे मीडिया के सवालात के लिए अकेला छोड़कर चला जाएगा? ये सोचकर ही सीरत के हाथ पैर फूले। वो बावकार तरीके से गाड़ी से उतरा। सीरत की आंखों में नमी झिलमिलाई। वो साड़ी का पल्लू मुट्ठी में पकड़े अब तक गाड़ी में बैठी हुई थी। बाहर निकलने की हिम्मत नहीं थी। कैमरों की फ्लैश लाइट्स में इस वजाहत के शहंशाह पर वक्फे वक्फे से चमक रही थी। सीरत के दिल ने एक बीट मिस की जब उसने गार्ड को हटने का इशारा करके एक हाथ से गाड़ी के दरवाजे को बंद होते से रोकते हुए दूसरा हाथ सीरत की जानिब बढ़ाया। वो इसकी वफ़ाओं पर शायद मर मिट जाती तो भी कम था। इसकी मुस्तहकम हथेली ने लरसती मखरूती उंगलियों को महफूज करके उसे गाड़ी से निकाला था। देखने वाले हैरान थे। वो लड़की जिंदा सलामत थी और हैरत की बात, वो अब भी उसके साथ थी। अंगश्त शहादत थाम कर करीब मुस्कुराती छोटी लड़की अपने बाबा को देखकर मुस्कुराई थी। सीरत की चाल में वाज़े तामल था। मीडिया के सवालात सीरत के कानों में भी सुनाई पड़ रहे थे, मगर इसकी कवि उंगलियों ने ठंडे कपकपाते हाथ को हरारत के साथ एतकाद भी बख्शा था। आज वो एक बार फिर इस पर दिल हार चुकी थी। वो रेड कारपेट पर मुखातिब करते नामवर नफूस को मुख्तसर जुम्बिश निकाह से इल्तफात देते हुए जल्द से जल्द सहमी हुई लड़की को इन जांचती निगाहों से दूर ले जाना चाहता था। स्टेज की जानिब बढ़ते हुए सीरत को इसके हाथ की ढीली पड़ती गिरफ्त का एहसास हुआ तो दिल ने कर्ब से चीख कर इसे रोकने का मुतालबा किया। सामने से मुखातिब करते सावियान को देखकर उसने सीरत का हाथ छोड़ दिया और पीछे कदम उठाए, मगर सीरत ने बेबसी से इसके मजबूत बाजू को थामा था। स्यानमी से झिलमिल करती आंखों ने इसे चंद साथ और ठहरने की इल्तिजा की और वो असीर इश्क वहाँ भी अपनी नाराज़गी बलाए ताक रख गया। सावियान की आंखों में नमी थी। वो कुछ कदमों के फासले पर खड़ा बेयकीनी और मोहब्बत से अपनी बहन को देख रहा था, जो शर्मिंदगी से हर एक से नजरें बचाए सर झुकाई खड़ी थी। वो यकीनन सावियान की नाराज़गी से खौफज़दा थी। सावियान से उसने गर्मजोशी से मुसाफा किया तो सीरत ने हैरत और इस्तजाब से दोनों को देखा। सावियान, भैया मुझे माफ़ कर दें। सावियान ने उसे अकीदत से सीने में भींचा तो उसकी आंखों में संगेरा आंसू सुर्खी माइल रुखसारों पर ढलक पड़े। सावियान ने इसकी पेशानी को झुककर मोहब्बत से छुआ, मगर वो भाई के सीने से लिपटी अब तक रो रही थी। लम्स की आंखों में भी नमी थी, मगर वो मुस्कुरा रही थी। सीरत अपनों में लौट आई थी। सब इसे मोहब्बत से मुखातिब कर रहे थे और वो नम आंखों वाली लड़की सबसे मिल रही थी। अल्लाह पाक ने आपको आपके सब्र का समर दे दिया भाई, और आपको रहमत से भी अता कर दिया, जिसका वादा किया था। लम्स ने मुस्कुराते हुए उसे मुखातिब किया। करीब खड़ा मोक्कल सर झुकाए लम्स के मुखातिब करने पर वहाँ से हट चुका था। वह संजीदगी से पलट गया। जारिया रिजवी ने उसे पसंदीदा शख्स की जानिब उल्फत से बाजू फैलाए थे। उसने फ़ोन पॉकेट में रखकर मोहब्बत से इस नीली आंखों वाली छोटी लड़की को थामा था। पूछने की ज़रूरत तो नहीं है, मगर क्या आप खुश हैं? लम्स ने मुस्कुराते इस्तफसार किया। उसने संजीदगी से एक नुक्ते को देखा। लम्स ने उसने भी इस खूनी का अंदाज़ा लगा लिया था।
इसका स्पार्ट चेहरा देखकर लम्स को नए खदशात लाहक हो रहे थे। क्या वो उसे कबूल करने से इनकारी था, या फिर वो तन्हाई पसंद शख्स तन्हाइयों का जहर अपने अंदर उंडेलते उंडेलते कठोर हो गया था। मैं 3 सालों में इस गुमान में था कि वो कभी लौट कर नहीं आएगी। बहुत सब्र के बाद आखिरकार तन्हाई का कायल हुआ था। सोचता था इनको मुझसे दूर किया गया है, मगर वो खुद दूर हुई थी मुझसे। इसकी भारी आवाज़ लम्स को इसके खदशात से हकीकत में पटक चुकी थी। आज वो घबरा रही थी, इसका दिल घबरा रहा था। उसकी बातें सुनकर वो इस तकलीफ को महसूस कर रही थी जो इस पर बीती थी। आप ऐसा मत सोचें भाई, इनको बदगुमान किया गया था। आप ऐसा मत सोचें खुदारा। वह लम्स की वजाहत पर बेसाख्ता ज़ख्मी सा मुस्कुराया। निगाहें अभी उस एक नुक्ते पर मुंजमद थीं। हमारे रिश्ते की बुनियाद झूठ था। अपने झूठ की वजह से मैं इनका एतमाद हासिल ना कर सका। अब जाकर अंदाज़ा हुआ कि एक झूठ के लिए आपको 1000 झूठ बोलने पड़ते हैं। झूठ से कर्ब हासिल नहीं किया जा सकता। रिश्ता कमज़ोर से कमज़ोर तर हो जाता है। मैंने झूठ बोला जिस पर मैं शर्मिंदा हूँ, मगर इनको इनके हक़ से कभी महरूम नहीं रखा और उन्होंने बदले में मेरी बेटी को 3 साल तक मुझसे जुदा रखा। मैं इसका बचपन तक ना देख सका। अगर मैंने झूठ बोला था तो इसका खमियाजा भी भुगत चुका हूँ। इसने मुख्तसर वक्फा लिया, मगर लम्स का जहन इसके अल्फाज सुनकर माऊफ हो रहा था। मैंने तब भी हर मुमकिन कोशिश की थी। रिश्ता दोनों जानिब से निभाया जाता है। काश एक बार वो मुझ पर एतबार कर लेती, मुझे सुन लेती तो आज इतना सब होने से रोका जा सकता था। अगर मैंने झूठ बोला था तो उन्होंने भी कोई कसर नहीं छोड़ी। अब मुख्तसर ये कि मैं यकतरफ़ा रिश्ते को निभाते हुए थक चुका हूँ। बिखरने दें जो बिखर आए। एक हद होती है संभालने की। मेरे जज्बात इनके झूठ सुनकर मर चुके हैं शायद। लम्स ने सदमे से जारिया को थामते हुए उसे देखा था। जदीद तर्ज के कमरे में इस वक्त जानलेवा खामोशी थी। सफ़ेद रंग का बेशकीमत फर्नीचर कमरे की दीवारों समेत घुप अंधेरी की तपीस तय में लिपटा हुआ था। कमरे के बीच में लगे फानूस को रोशनी की शुआएं खारिज करने से ममानत कर गई थी। सफ़ेद कावड़ धीरे धीरे कांपते हुए वजूद का पुष्ट बना था। वक्फे वक्फे से कमरे में घुटी घुटी सिसकियों की आवाज़ उभरती जो सन्नाटे की ठोस गिरफ्त में दम तोड़ जाती। खिड़की से अंदर आते यकबस्ता हवा के झक्कड़ बड़ी संगीत से खामों से निढाल नाजुक वजूद पर ज़रब लगा रहे थे। से आंखों से बरसता गर्म रकीक तीखे नकूश चेहरे को कसरत से भिगो रहा था। आंखों के सामने कुछ देर कबल वकूफ़ पजीर होने वाले लम्हात निरत रहे थे। अनस पिछले 20 मिनटों से सीरत को अपनी शादी तक साथ रुकने की पेशकश कर रहा था, मगर सीरत इनकारी थी। लम्स और सावियान सोफ़े के करीब खड़े मुस्कुरा रहे थे। आज फैमिली मुकम्मल लग रही थी, मगर कुछ देर बाद अधूरेपन का एहसास हुआ तो सीरत का दिल बेचैन सा हुआ। स्याह मतलाशी निगाहों ने लोगों के हजूम में अपनी माँ को तलाश करना चाहा। भैया, अम्मी कहाँ हैं? सीरत जावियान के रूबरू हुई। लम्स ने सर धीरे से नफ़ी में हिलाकर जावियान को हकीकत बताने से रोका था। आखिर वो कब तक छुपा सकता था, सोचकर ही वो सरदा भर गया। अम्मी नहीं है सीरत। क्या मतलब भैया? वो कहाँ है वो? सीरत ने नासमझी से जावियान की जानिब देखा। मैं बताता हूँ, लेकिन आप मेरी बात तहम्मुल से सुनेंगी। जावियान ने नरमी से सीरत की कोहनी को थाम कर पूछा। सीरत की आंखों ने बराह रास्त जावियान को देखा तो हिम्मत यकजा करते वो लम्हे के लिए ठहर गया। भैया कहाँ हैं अम्मी? आप बता क्यों नहीं रहे? अब की बार उसने जावियान के हाथ को पकड़ा। आवाज़ में बेचैनी और खौफ था। सीरत, इनको हार्ट अटैक हुआ था, वह मेरे रब करीम के पास है। सुहेब साहब ने उसे शानों से थाम कर नरमी से कहकर जावियान की मुश्किल तो आसान कर दी, मगर इस क़यामत का क्या जो सीरत पर टूटी थी। सदमे के सबब वो हरकत ना कर पाई। अम्मी, ये नहीं हो सकता। अभी मजाक कर रहे हैं ना आप मामू? अभी तो मैंने इनको गले लगाना था। वो निढाल होकर करीबी सोफे को थामे बोली। स्याह आंखों में साकत आंसू रवानी से रुखसारों पर फिसले। जाविया ने सीरत के लरसते कंधों को हमदर्दी से थामा, मगर सीरत ने सरासीमगी से इसके हाथ को हटा दिया। अनस और रहीम को हमदर्दी से देखकर वो स्टेज से नीचे उतरी थी। वो यहाँ दिल का गुबार निकाल कर इनके ख़ास दिन पर इनको यूँ अफसरदा तो नहीं कर सकती थी। हाथ के पुश से आंखें रगड़ते हुए वो कॉरिडोर में दाखिल हुई थी। उसकी आंखों से बरसता गर्म आया किसी अजीज़ के सफ़ेद हाथ की पुश्त पर गिरा था। तेज़ बारिश के साथ यकबस्ता हवाओं ने सर्दी की शिद्दत में इजाफा कर दिया था। खिड़की तेज़ हवाओं की ज़रबों पर बार बार दीवार से टकरा कर मज़ाहमत कर रही थी। थोड़ी मोहलत के बाद तुंदो तेज़ हवा खिड़की के सामने लगे सफ़ेद रेशमी पर्दों पर बेरहम वार करती, जो बारिश की ठंडी फवार से सितम रसीदा वजूद को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने में नाक़िस साबित हो रहे थे। क्यों अल्लाह पाक, इस यतीम लड़की से आपने माँ भी छीन ली। क्या बाकी रह गया है मेरे पास? पूरी ज़िंदगी इनकी मोहब्बत को तरसती रही। थोड़ी मोहलत तो दी होती मुझे,
ان کی گود میں سر رکھنے کی۔ ایک بدقسمت لڑکی کی حسرت محض حسرت ہی رہ گئی۔ ریشمی بال آنسوؤں سے تر چہرے سے چپک رہے تھے، سیاہ آنکھوں میں لگا کاجل آنسوؤں کے ساتھ اس کے رخسار پر بہہ رہا تھا۔ بلڈ پریشر ہائی ہو چکا تھا، ہاتھ پیر برف کی مانند ٹھنڈے پڑ چکے تھے، مگر آنسو تھے جو تھمنے کا نام نہیں لے رہے تھے۔ سیاہ آنکھوں میں سرخیاں پھیلنے لگی۔ وہ مسلسل بے دردی سے اپنی آنکھیں رگڑتے ہوئے آنسوؤں کو روکنے کی کوشش کر رہی تھیں۔ ہر گزرتا لمحہ اس کی اذیت میں محض اضافہ کر رہا تھا۔ بیڈ پر کمبل میں ملفوف چھوٹے سے وجود نے سستی سے کسمسا کر کروٹ بدلی تھی۔ گھٹنوں میں سر رکھے ہوئے سیرت نے آنکھوں میں جلن محسوس کر کے الجھن سے آنکھیں میچیں۔ مسلسل 3 گھنٹے رو کر بھی دل کا بوجھ ہلکا نہیں ہوا تھا۔ رات 11 بجے وہ اہم سیاسی کانفرنس سے خطاب کر کے حویلی لوٹ آیا تھا۔ سیکیورٹی اہلکار نے عجلت سے BMW کے پچھلے دروازہ کھولا، جبکہ دوسرے نے لپک کر چھتری کھولی۔ البتہ تیز ہوا کے باعث بارش کے تیز پھوار اس کے پورچ سے ملحقہ سیڑھیوں تک رسائی حاصل کرنے کے دوران اسے قیمتی لباس سمیت مرطوب کر چکی تھی۔ مختصر تشویش بھری نگاہ سے اپنا بغور مشاہدہ کر کے وہ دھیرج کا مظاہرہ کرتے مضبوط کلائی پر بندھی سیاہ رولیکس واچ پر وقت دیکھ کر ڈائننگ ہال کی ٹیبل پر خادم کو کھانا لگواتے دیکھ کر رک گیا۔ سائیں، کھانا لگ چکا۔ خادم نے توقیر سے اسے مخاطب کیا، مگر اس کے عمدہ جیل سے بٹھائے بالوں سے قطرہ قطرہ ٹپکتا بارش کا پانی دیکھ کر مجبوراً لب بھیج کر دونوں ہاتھ پشت پر باندھ کر سر دھیرے سے ہلا کر ملازم کو ٹھہرنے کا اشارہ کیا۔ میرے کمرے میں بھجوا دو۔ دستور عمل لہجے میں حکم صادر کر کے اس نے سیڑھیوں کی جانب پیش قدمی کی۔ سائیں، خانم صاحبہ نے بھی نہیں کھایا۔ بلدار سیڑھیوں کی ریلنگ ٹھانگے وہ رکا اور خادم کو کٹھن نگاہوں سے چند سا دیکھا۔ اس کی تندخون نگاہوں سے بوکھلا کر خادم نے پشت پر دونوں ہاتھوں کو باہم جوڑے انگلیوں کو کچلنے میں غنیمت جانی۔ کیوں نہیں کھایا؟ سائیں، خانم صاحبہ جب سے آئیں خود کو کمرے میں بند کر رکھا ہے، کھانا کھانے سے بھی انکار کر دیا۔ خادم نے جھجکتے ہوئے آگاہ کیا۔ دمکتی پیشانی پر کئی لکیروں میں خط جبیں ابھری۔ خادم کو سیرت کے کمرے میں کھانا بھجوانے کا حکم جاری کر کے کوٹ کی جیب میں چنگھاڑتے فون کو نکال کر کال منسلک کر کے وہ سنجیدگی سے سنتا اپنے کمرے کی جانب چلا گیا۔ خادم نے لاچاری سے اس ملازمہ کو سیرت کے دروازے پر دستک دینے کا اشارہ کیا۔ کاؤچ کے سہارے اٹھتے وہ بوجھل قدموں سے دروازے تک آئی۔ مجھے بھوک نہیں ہے، کتنی بار کہنا؟ پیشانی پر بنا شکنوں کا جال دفعتاً معدوم ہو چکا تھا۔ ملازمہ سر جھکائے کھانے کی ٹرالی کے ساتھ اندر آئی۔ کانسی چمکدار آنکھوں نے سیاہ متورم آنکھوں کو تشویش سے دیکھا۔ سیرت نے خشک حلق تر کرتے ہوئے لب بھیج کر رخ بدلتے ہی آنکھوں کو تجیلاً بے رحمانہ انداز میں مسل کر صاف کیا۔ ملازمہ کے جانے کی نوید دروازے کی ٹھک سے بند ہوتے ہی کانوں تک پہنچی تو سیرت نے اس کی جانب رخ موڑا۔ دل تیزی سے دھڑکنے لگا۔ نیوی پینٹ پر سفید بے شکن شرٹ کے بازوؤں کے کفس کی کونیوں تک تیگ چڑھایا اس نے ہم رنگ کوٹ کو صوفے کے کنارے پر رکھا۔ سیرت کی پیشانی اس کی موجودگی کے احساس سے ہی عرق آلود ہونے لگی۔ پیچیدہ سانسیں، بدحواس دھڑکنیں، لگتا تھا جیسے سامنے کھڑا باوقار شاہی منصب والا وہ قداور دیوتا کوئی انجان شخص ہے جسے وہ سرے سے نہیں جانتی۔ بھوری آنکھوں نے بشمول مخروطی گلابی انگلیوں کو ایک دوسرے میں جبر کرتے ہوئے واقفیت سے دیکھا۔ وہ نظریں جھکائے الفاظ تلاش کرنے میں اب تک مشغول خاموشی کا لبادہ اوڑے کھڑی تھی۔ سیرت، کھانا کھا کر سونا۔ وہ بے قرار ہوئی۔ سہمی آنکھیں برجستگی سے اس کی جانب اٹھیں۔ نسوں میں جو سست روی سے حرکت کرتے لوہوں میں جیسے اس کی بھاری سحرانگیز آواز نے برقی لہر سے بھر دی۔ اس نے سیرت سے کہا تھا، وہ اعصاب زدہ رہ گئی۔ آپ تم بھی کھا لو، مجھے پتہ ہے نہیں کھایا ہونا تم نے بھی۔ اس نے کہہ کر دروازے کی جانب پیش قدمی کی مگر وہ اس کے مضبوط بازو کو دونوں ہاتھوں میں تھامے جھجک کر سرپٹ بولی۔ وہ اس نرم لہجے میں نمایاں خوف اور گھبراہٹ محسوس کر سکتا تھا۔ جواباً اس نے گہرا سانس فضا کے سپرد کر کے اپنے بازوں سے سرد مومی ہاتھوں کو ماندگی سے ہٹایا۔ سیرت کا دل پسج گیا، مگر وہ اس کی راہ میں حائل ہو گئی۔ اس نے قطعیت سے سیرت کو نظر انداز کرتے ہوئے صوفے سے کوٹ اٹھانا چاہا، مگر وہ لپک کر کوٹ اٹھاتے ہوئے واپس صوفے پر رکھ کر اس کی آنکھوں میں ابھرتی سرخی کو دیکھ کر دھڑکتے دل کو تسلی دیتے دماغ پر سخت پڑتی خوف کی جڑوں کو اکھاڑ کر دور پھینک گئی۔ مجھے معاف نہیں کرو گے؟ بھوری آنکھوں سے آنکھیں ملا کر محسن لہجے میں بولی۔ اس نے قائم مزاجی سے سیاہ آنکھوں کو دیکھا جو گھنٹوں برسنے کی داستان رقم کر رہی تھی۔ سیرت نے اس کے ہاتھ کو نرمی سے اپنے دونوں ہاتھوں میں لیا۔ اس کی متوازن سانسیں گداز لمس میں شناسائی کا تاثر ہوتے ہی بھاری پڑنے لگی۔
میری غلطی بہت بڑی ہے، مجھے اعتبار کرنا چاہیے تھا تم پر۔ ذہن کے ترازو میں حالیہ الفاظ کا موازنہ ماضی کے میخ لگے الفاظ کے ساتھ کیا تو ذہن کی نسیں پھٹنے لگی۔ سیرت کی دھڑکنوں کی رفتار ہاتھوں کے دامن میں کبھی انگلیوں کو مٹھی کی صورت اختیار کرتے دیکھ پر تیز ہوئیں۔ رضا، اس ویر میں شرمندہ ہوں اپنے فیصلے پر۔ میرے لیے آسان نہیں تھا جیسے تمہارے لیے نہیں تھا۔ معافی بہت چھوٹا لفظ ہوگا جو میں نے کیا، لیکن محبت سے تو دور میں بھی رہی ہوں۔ اظہار کے ساتھ اچانک ابھرتی نمی نے سے آنکھوں کو اور گہرائی بخشی۔ وہ کب سے بے سخن کھڑا اسے سن رکھا تھا، چہرے پر مفرد احساس تک نہیں تھا۔ آنکھوں کی ویرانیاں اپنی کامل تباہی کے عکس کو اپنے اندر سمیٹ کر ماتم کے نہ تھیں۔ کیا محض چند الفاظ یکجا ہو کر اس کے غم کا اعتراف کر سکتے تھے؟ نہیں، وہ اس پر بیتی تھی۔ لوگوں نے تو بس دیکھا تھا، اس نے خود پر جھیل کر محسوس کیا تھا۔ وہ سوچیں جنہوں نے اس کی روح میں احساس ندامت پر خلقت پائی تھی۔ اس دیو قامت مرد کو اندر سے کھوکھلا کر دیا تھا۔ وہ ایک ایک پل ندامت کی آگ میں جلا تھا۔ ہر رات اس لڑکی نے اس کی نیندوں میں آ کر اپنے زہریلے الفاظ کا روگ لگا کر اسے علیل کر دیا تھا۔ اس کے ہاتھوں کو قطعیت سے جھٹک کر وہ دروازے کی جانب بڑھا۔ ماضی کے جھروکوں سے چھانکتے ہوئے سحر لطف ازاں نے بھوری آنکھوں میں سرخیاں بھر دی تھیں۔ دروازے کا ہینڈل گھماتے اس کا ہاتھ ساکت رہ گیا۔ وہ کبھی کسی کے سامنے نہ جھکنے والی لڑکی اس کی قدموں میں گر چکی تھی۔ اس کے پیروں کو دونوں ہاتھوں سے تھامے وہ رو رہی تھی۔ ایک جست میں اس کے لرزتے شانوں کو آہنی گرفت میں لے کر سیرت کی پشت کو دروازے سے لگایا۔ سیرت نے دہل کر اس کی سرخی مائل آنکھوں میں دیکھا تھا۔ آج پہلی اور آخری بار یہ حرکت کی ہے سیرت۔ جب تم کر سکتے ہو تو میں کیوں نہیں کر سکتی رضا؟ سیاہ آنکھوں میں جھلملاتا سیال سرخی مائل رخساروں پر آزمِ سفر ہوا۔ البتہ سیرت کے انکشاف پر دھیرے دھیرے کامتے کندھوں پر اس کی کبھی انگلیوں کی گرفت ڈھیلی پڑی تھی۔ سیرت کی آنکھوں کے سامنے وہ مناظر توضیح و تفسیر کے ساتھ ابھرے تو سیاہ آنکھیں ایک بار پھر شدت سے برس پڑی تھیں۔ یہ تب کا واقعہ تھا جب سیرت نے اس کے برتھ ڈے کی تقریب میں ڈرنک کی تھی اور پورا راستہ اس نے اس کی الٹی سیدھی حرکتوں کو برداشت کیا تھا اور ایک شکایت کا لفظ بھی نہیں کہا تھا۔ جب تک معاف نہیں کرو گے میں نہیں ہٹوں گی۔ دروازے کے ہینڈل پر ہاتھ رکھتے وہ نم آنکھوں سے اس کے سنجیدہ چہرے کا جائزہ لیتے گویا ہوئی۔ البتہ اس کے نرم لمس کو ہاتھ کی پشت پر محسوس کر کے اس نے برجستہ ہاتھ پیچھے دیا۔ دھڑکنیں ایک بار پھر بے ترتیب ہوئیں۔ البتہ سیرت کی آنکھوں سے اب تک گوہر ٹوٹ رہے تھے۔ اب تعلقات ویسے نہیں ہو سکتے جیسے پہلے ہوا کرتے تھے۔ بہت مشقت لگے گی، شاید پھر بھی کوئی فائدہ نہ ہو۔ بیٹر لیٹ اٹ گو، فارگیٹ اٹ۔ اس نے سنجیدگی سے دروازے کا ہینڈل گھماتے ہوئے قطعیت سے کہا، مگر وہ اس کا مضبوط ہاتھ بازو پکڑتے ہوئے اس کے سامنے آئی۔ بھینی بھینی نگہت کے ساتھ کلون کی مسحور کن مہک کا امتزاج فسوس خیز تھا۔ دادی کہتی ہیں کہ کچھ تعلقات روز کنواں کھود کر پانی بھرنے کے جیسے ہوتے ہیں، لیکن اگر پانی میٹھا ہو تو یہ مشقت بھی گوارا ہوتی ہے۔ کھانا کھا لو، اگر میرے ساتھ نہیں کھانا چاہتے تو میں بھجوا دیتی ہوں۔ وہ ٹوٹے دل کے ٹکڑوں کو ایک مسکراہٹ میں سمیٹ کر لبوں پر بکھیرتے ہوئے بولی۔ ماں کی موت کا صدمہ بہت بڑا تھا جس کی عکاسی سے آنکھیں باریکی سے کر رہی تھیں، مگر وہ اسے کھونا نہیں چاہتی تھی۔ اس کی خاموشی کو انکار سمجھ کر سیرت اس کے راستے سے ہٹ کر کھانے کی ٹرالی کے پاس آئی اور جھک کر اس کے لیے کھانا الگ کرنے لگی۔ ہمہ وقت اس کے فون نے بدلحاظی سے مداخلت کرنے پر اکتفا کیا۔ سیرت نے سردا بھری مگر کچھ اس کی توقع کے برعکس ہوا تھا۔ فون سوئچ آف کر کے قریبی ٹیبل پر رکھ کر وہ بیڈ کی جانب بڑھا۔ آیت کی پیشانی کو جھک کر عقیدت سے چوما۔ ہلکی بیٹ کی چپر پر وہ ہانک سے رخسار کو ڈھانپتے ہوئے نیند میں مسکرائی تو قلبی سکون اندر تک اتر گیا۔ سیرت کے لبوں پر بھی ہلکا سا تبسم بکھرا تھا۔ کہاں ہے حدید؟ کیا ابھی تک نہیں آیا؟ وہاب صاحب اس کے کمرے سے باہر آتے ہوئے خادم کو تشویش سے دیکھ کر استفسار کر رہے تھے۔ جی، منسٹر صاحب خانم صاحبہ کے کمرے میں ہیں، خادم نے بوکھلا کر بتایا۔ وہاب صاحب نے اپنے سوال پر خجل ہو کر ہاتھ سے خادم کو پناہ کیا تھا۔ اٹس اوکے انکل، کافی لیٹ ہو گیا، مجھے اجازت دیں، دونوں ساتھ ہی تو ہیں۔ فاریہ نے مسکراتے ہوئے اجازت دی۔ وہاب صاحب نے آج اسے ڈنر پر مدعو کیا تھا۔ صبح سے اس کا انتظار کروانے کے بعد وہ اسے ایسے تو نہیں بھیج سکتے تھے۔ وہاب صاحب نے سلک کر دروازے پر دستک دی۔ سیرت نے تشویش سے دروازے کو دیکھا۔ نیپکن سے ہاتھ صاف کرتے ہوئے وہ صوفے سے اٹھا۔ سیرت اسے دروازے کی جانب بڑھتے دیکھ کر رک گئی۔ اس نے سنجیدگی سے دروازہ کھولا تھا۔ تمہارے واپس لوٹنے کے چکر میں ہم نے دوپہر سے کچھ نہیں کھایا۔ فاریہ پچھلے 4 گھنٹوں سے انتظار کری اور تم یہاں اس مصوفہ کے ساتھ کھانا کھا رہے ہو؟ اطلاع تو کر سکتے تھے ہمیں۔ باپ نے بیٹے کو تگڑی گھوری سے نوازا تھا۔ البتہ سیرت نے خجالت سے وہاب صاحب سے نظریں چرائیں۔ بیوی کہیں سائی، سیرت بیوی ہے میری۔
اس کا بے لچک لہجہ وہاب صاحب کو سلگا گیا، البتہ فاریہ نے نگاہوں سے اسے داد دی اور سیرت چونکی۔ جو بھی ہیں، اس کے آنے کے بعد اپنی ذمہ داریوں سے سبکدوش مت ہو جانا۔ اس گھر کے کچھ اصول ہیں جن پر تمہاری بیوی سمیت سب کو عمل کرنا ہوگا۔ ڈائننگ ہال میں سب مل کر کھانا کھاتے ہیں اور ویسا ہی ہوگا۔ اور تم بھی سن لو لڑکی، تمہارا شوہر ضرور ہے لیکن پہلے میرا بیٹا ہے۔ سیرت نے شرمندگی سے سر اٹھا۔ وہاب صاحب سنجیدگی سے کہتے ہوئے خفیہ طور پر مسکرائے تو سیرت کی آنکھیں ذرا حیرت سے پھیلی۔ وہاب صاحب نے فاریہ کو آج رات جانے سے روک دیا تھا۔ اپنا کوٹ اٹھا کر وہ اپنے کمرے کی جانب پیش قدمی کر گیا۔ سیرت وہاب صاحب کو دیکھ کر ٹھنڈی پڑ گئی۔ بہو، ایک چائے کا کپ تو بنا دو، تیکھی پتی والی۔ وہاب صاحب جاتے ہوئے پلٹ کر بولے۔ سیرت کی آنکھوں میں نمی ابھری، ہتھیلی سے رخسار پر پھسلتے آنسوؤں کو صاف کر کے سرد سے سر کو اسبات میں ہلا کر وہ دوپٹہ درست کر کے باہر نکلی۔ وہاب صاحب نے مسکرا کر اسے تیزی سے کچن میں گھستے دیکھا۔ لاؤنج میں پڑے صوفے پر دراز ہوتے ہوئے وہ خادم سے محبوب گفتگو ہو چکے تھے۔ کچن کے ماربل فرش پر باریک ہیل کی آہٹ سن کر شیلف سے کپ اٹھاتی سیرت نے تشویش سے فاریہ مرزا کو دیکھا۔ مسکراتے ہوئے وہ کاؤنٹر پر ٹانگیں لٹکا کر بیٹھ چکی تھی۔ سیرت، اپنی علیشہ کو معاف نہیں کرو گی؟ کاؤنٹر پر کپ رکھتے ہوئے سیرت کا ہاتھ ساکت رہ گیا۔ سیرت نے نگاہیں اٹھائیں، وہ سر جھکائے بیٹھی مسکراتے ہوئے بول رہی تھی۔ جواب نہ ملنے پر فاریہ نے افسردگی سے اسے دیکھا۔ اپنا نام بھول گئی ہوں یا جان بوجھ کر تضحیک اڑا رہی ہوں؟ لمبے گھنے بالوں کو 3 سے 4 بلوں میں لپیٹ کر کیچر لگاتے ہوئے سیرت نے سردا بھری۔ نہیں، تم علیشہ ہی بلانا مجھے، کہو تو میں اپنا نام بدل دیتی ہوں۔ فاریہ مسرت پرور انداز میں مسکرائی۔ کپ میں چائے انڈیلتی سیرت کا ہاتھ دھیرے سے کانپا۔ آنکھیں جھپک کر اس نے نینوں کی حدود عبور کرتے آنسوؤں کو پیا تھا۔ پچھلے 3 سالوں میں کسی کی نگاہوں کی زد میں آنے کے خوف سے وہ قریبی دوستوں کی صحبت سے محروم رہی تھی۔ سیرت، معاف کر دو، چھوٹی بہن سمجھ کر معاف کر دو مجھے۔ علیشہ کاؤنٹر سے اٹھ کر اسے دونوں بازوں سے تھام کر اس کے کندھے پر سر رکھتے منمنائی۔ سیرت نے آنسو ضبط کرتے محض ہونٹ بھینچے۔ فاریہ سیرت کے ہاتھ کو چھوڑ کر بے بسی سے پیچھے ہٹی۔ وہ خاموش نگران بنے ایک نقطے کو دیکھ رہی تھی۔ فاریہ کو بازو سے پکڑ کر ایک شدید تھپڑ اسے رسید کیا۔ نمی سے جھلملاتی آنکھوں نے سیرت کو معصومیت سے دیکھا۔ پہلے اس نے تھپڑ مارا، اب تم نے مار دیا، سارے مجھے ہی مارتے ہیں۔ تھر تھراتے لبوں سے منمنا کر وہ ہاتھ کی پوچھ سے رخساروں پر ڈھلتے آنسو صاف کرتے ہوئے روحان سی ہوئی۔ اب وہ واقعی علیشہ لگ رہی تھی جسے سیرت جانتی تھی۔ آنسوؤں سے لبالب آنکھیں بار بار جھپکتے ہوئے وہ سیرت کو کوئی چھوٹی بچی لگی تھی۔ سیرت نے آگے بڑھ کر اسے بازوؤں کے گھیرے میں لیا۔ تھپڑ بھی مار لیا، اب منع کیوں کر رہی ہوں؟ آج تک بابا نے مجھے کبھی نہیں مارا۔ پہلے تمہارے خاوند نے اپنے 2.5 من کے بھاری تھپڑ سے میرا منہ بگاڑا، اب تم نے بھی وہی کر دیا۔ یار میں پنچنگ بیگ تھوڑی نہ ہوں۔ سیرت کے دوپٹے سے ناک پونچھتے ہوئے وہ منمنائی۔ البتہ سیرت نے تشویش سے سر میں چپت رسید کر کے اپنا دوپٹہ کھینچتے ہوئے کوفت سے دیکھا جس نے اس نے آنسوؤں سمیت ناک پونچھا تھا۔ کیا تم نے میرے دوپٹے سے ناک صاف کیا؟ سچ بتانا ورنہ چھوڑوں گی نہیں۔ فاریہ کا کان منوڑتے سیرت نے درستگی سے پوچھا۔ فاریہ نے معصومیت سے سر اس بات میں ہلایا۔ دوپٹے کا کونا تعصب سے دیکھتے سیرت نے سردہ بھرنے میں غنیمت جانی تھی۔ وہاب صاحب کو لانچ میں چائے دیتے ہوئے سیرت ان کے قریب بیٹھنے کے اشارے پر ان کا تھپڑ یاد آنے پر گھبرائی۔ بیٹھو بیٹا، میں تمہارے ساتھ ہوں، یہ پوزیشن میں وہ لڑکی ہے۔ وہاب صاحب نے فاریہ کی جانب اشارہ کیا تو منہ بسول کر وہ قریبی صوفے پر آ بیٹھی۔ میں بھی سیرت کے ساتھ ہوں انکل، حدید صاحب آج کل کچھ زیادہ ہی سڑیل بنے ہوئے ہیں۔ سیرت نے بھویں سکیڑ کر فاریہ کو گھورا، البتہ چائے کا سپ لے کر وہاب صاحب پرجوش سے مسکرائے۔ بیٹا آپ پیکنگ کر لیں، انس کی شادی کی تقریب کے بعد آپ دونوں کا ویکیشن پلان ہے۔ وہاب صاحب کے الفاظ کسی بجلی کی طرح سیرت کے سر پر گرے۔ سامنے پڑی ٹکٹوں کو سیرت نے حیرت اور شرمندگی سے دیکھا۔ وہ یقیناً ہنی مون ٹرپ تھا۔ فاریہ نے سیرت کی کوہنی میں آہستگی سے ٹہوکا لگایا تو وہ مزید خجل ہوئی۔ انکل، اس کی ضرورت نہیں۔ انکل نہیں، بابا بولو بیٹا، چائے بہت اچھی بنی ہے۔ اب اس بڈھے کو اس خاص چائے کی عادت لگ گئی ہے۔ میری چائے اب تم ہی بنانا، خادم بڑی بد ذائقہ چائے بناتا ہے۔ وہاب صاحب کے انکشاف پر قریب سر جھکائے کھڑے خادم نے ہنسی دبائی۔ سیرت نے نگاہیں اٹھا کر وہاب صاحب کو محبت سے دیکھا۔ ہلکی سفید بیئرڈ، منور آنکھیں اور ان کا سیرت کو بیٹا کہنا۔ اسے ہی پہلی ہی بار میں عاطف صاحب کی جھلک نظر آئی۔ وہ بھی تو اسے بیٹا کہہ کر پکارا کرتے تھے۔ اسے آنکھوں میں ابھرتی نمی پر قابو پاتے اس نے محض سر دھیرے سے ہلایا۔ زبردست، اب یہاں آؤ، یہ میرے بیٹے کا انعام ہے، اتنی اچھی چائے جو بنائی ہے۔ وہاب صاحب نے کوٹ سے والٹ نکال کر تمام نوٹ نکالے اور اس کی جانب بڑھائے۔ سیرت کی آنکھیں برس پڑی۔ عاطف صاحب بھی تو اسے اسی طرح چھوٹی چھوٹی بات پر انعام دیا کرتے تھے۔ وہاب صاحب اسے روتے ہوئے دیکھ کر صوفے سے اٹھے اور اس کے سر پر شفقت سے ہاتھ رکھا۔ میں سمجھ سکتا ہوں، بابا کی یاد آتی ہوگی۔
لالا صاحب کی وفات کے بعد جب بھابھی کی وفات ہوئی تو میرے پاس 2 راستے تھے، یا تو شادی کر کے اپنی نئی زندگی کی شروعات کر لیتا یا پھر حدید کی پرورش کرتا۔ میں نے دوسرے راستے کا انتخاب کیا۔ اپنے بھائی کی اکلوتی نشانی کو اس سفاک دنیا کے سہارے نہیں چھوڑ سکتا۔ اگر شادی کر لیتا تو شاید اپنے بیوی بچوں کی ذمہ داریوں میں مشغول ہو کر حدید کو اس حقوق سے محروم کر دیتا۔ یہ سب کچھ حدید کا ہے بیٹے۔ شاید آگے جا کر میری اولاد جائیداد کے لیے میرے بھائی کی آخری نشانی کے ساتھ تنازعات اختیار کر لیتی، لیکن ایک بات کہوں گا، مجھے ہمیشہ سے بیٹی چاہیے تھی۔ میری بیٹی بن جاؤ، اس بوڑھے آدمی کی حسرت بھی پوری ہو جائے گی، تمہیں باپ بھی مل جائے گا۔ سیرت نے آنسوؤں سے لبالب آنکھوں کے ساتھ سر دھیرے سے اس بات میں ہلایا تو وہاب صاحب نے شفقت سے اس کے ہاتھوں میں اس کی محنت کا سیلا تھمایا، دائیں ہاتھ کو اس کے سر پر رکھا۔ انکل، آپ میرے بھی بابا بن جائے۔ مرزا صاحب تو مجھے پاکٹ منی دیتے ہی نہیں، دھتکار کر کہتے کتنی بڑی ہوگی خود کماؤ، بڑی بےعزتی کرتے جب بچپنا کروں تو۔ فاریہ کے باپ کو مرزا صاحب کہنے پر وہاب صاحب کا کہکہا برجستہ تھا، جبکہ سیرت مبہم سی مسکرائی۔ جاؤ بیٹا آرام کرو، کل بڑا دن ہے، مصروفیات ہوں گی، مولا بہتر کریں گے، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ سیرت دھیرے سے سر ہلا کر اٹھی، فاریہ سے ٹکٹ تھام کر مسکراتے اپنے کمرے کی جانب بڑھی۔ آج اسے وہ مل گیا تھا جو اس کی زندگی کی سب سے بڑی حسرت تھی۔ اس کے اندر کی چھوٹی لڑکی آج کھلکھلا کر مسرت سے جھوم رہی تھی۔ سفید بھاری نگینوں سے مزین لہنگا سنبھالے سب مہمانوں کو مسکراتے ہوئے خوش آمدید کہتی وہ لڑکی لمس تھی۔ ڈیکوریشن کی تیز روشنیوں میں دمکتی گندمی رنگت نے سفید رنگ کو ماند کر دیا تھا۔ میچنگ ڈائمنڈ ہیوری جیولری میں لمبے بالوں کی بن میں سفید پھول لگائے وائٹ باربی فراک میں زاریہ کو تھامے دوسرے ہاتھ سے آنے والی خاتون کو مخاطب کرتے ہوئے مسکرائی۔ بلیک فارمر ٹیکسٹو کے ساتھ چمچماتے سیاہ لافرز میں ہلکی بالوں کو سوارے ساویان حیدر تھا، جس نے چپکے سے اسے پیچھے سے مخاطب کیا۔ اس کی مخصوص مہک کا احساس ہوتے ہی لمس نے تیرچھی نظروں سے اسے دیکھ کر کسی بھی شرارت سے باز رکھا تھا۔ وہ لمس کی تنبیہ پر بے ساختہ مسکرایا۔ میرون بھاری گولڈن کام والا لہنگا سنبھالتی سیرت اس نے الجھ کر فاریہ کو گھوری سے نوازا، جو پورے دانتوں کی نمائش کرتے ہوئے آگے بڑھ کر لہنگے کو ایک جانب سے اٹھاتے چلنے میں اس کی مدد کرنے لگی۔ آج کے بعد تم کبھی میری شاپنگ نہیں کرو گی لڑکی۔ سیریسلی اتنا بھاری لہنگا تو دلہن کا بھی نہیں ہوتا جتنا بھاری تم میرے لیے لائی ہو، اور یہ جیولری کیا میری شادی ہے؟ سب سے بری یہ نوز پن لگ رہی ہے جو چمک رہی ہے، الجھن ہو رہی ہے مجھے، کاش میں تمہارا سر پھوڑ سکتی یہاں۔ سیرت لمس کے ہمراہ مہمانوں کو خوش آمدید کہتے ہوئے دبے لہجے میں غور آئی۔ فاریہ نے محض معصومیت سے آنکھیں جھپکی، البتہ زیر لب سیرت تم نے ابھی اصل شاپنگ تو دیکھی نہیں، یہ کہہ کر نچلا ہونٹ دبایا۔ انس بلیک ٹیکسٹو میں ہم رنگ لافرز کے ساتھ ہلکی تراشیدہ بیئرڈ کے ساتھ رحیم کی دھڑکنیں تیز کرنے کا باعث بنا رہا تھا۔ دونوں کی انٹری کے وقت ہال کی لائٹیں بجھا دی گئی تھیں۔ گرینڈ ہوٹل کو ڈھانپتے آسمان پر شاندار آتش بازی کا مظاہرہ کیا گیا۔ فوٹوگرافر اس وقت مہارت سے مختلف زاویوں سے کپل کی انٹری پر فوٹو لے رہا تھا۔ رحیم پیل ریڈ کلر کے ہیوی لہنگے میں میچنگ جیولری کے ساتھ برائڈل میک اپ میں سراپا محبت لگ رہی تھی۔ ہمیشہ سادگی کا انتخاب کرنے والی لڑکی کے چہرے پر آج حسن پوری آب و تاب کے ساتھ سمٹ آیا تھا۔ فاریہ نے ریکارڈنگ کرتے ہوئے سیرت کو شرارت سے دیکھ کر قریب کھڑی موٹی عورت کو دھیرے سے دھکا دیا تھا، جس کے بھاری کندھے سے ٹکرا کر سیرت اندر آتے گدا دیوتا کے چوڑے سینے سے جا ٹکرائی۔ اس نے احتیاط سے سیرت کے شانوں کو بڑی نرمی سے تھاما تھا۔ وائٹ بے شکن 3 پیس سوٹ میں وہ وجاہت کا بے نظیر دیوتا دیکھنے والی ہر نظر کو لبھا گیا تھا۔ ممی کو دھکا؟ یو بچ! فاریہ کا منہ آیت کی گالی پہ بے ساختہ کھلا تھا۔ دونوں ہاتھ کمر پر رکھے وہ بیبی پنک باربی فراک میں تنبیہی نگاہوں سے فاریہ کو گھور رہی تھی۔ فاریہ نے مسکراتے ہوئے شیطان کو پکڑ کر چومتے ہوئے اٹھایا تھا۔ توبہ، یہ گالی کہاں سے سنی تم نے لڑکی؟ سیرت دیتی ہے کیا؟ آیت نے منہ مروڑ کر سینے پر بازو لپیٹ کر فاریہ سے رخ بدلا، جس پر فاریہ حیرت کی تصویر بن کر رہ گئی۔ دونوں ماں بیٹی کے تیور ہی الگ تھے۔ حدید رضا کی نگاہیں اس قیامت خیز حسن والی ابصرا کے ایک ایک نقش کو نہارتے ہوئے ناک میں چمکتے چھوٹے ہیرے پر ٹھہری۔ سیرت کا دل اس کی منچلی نگاہوں کے ارتکاز پر شدت سے دھڑک اٹھا۔ اس کے مخصوص کلون کی سحرانگیز مہک سانسوں میں اڈل کر وہ خجل ہو کر اس کے کبھی بازوؤں کے حصار سے نکلی۔ البتہ حدید رضا کے قدم بے بسی سے اس کے تیز قدموں کی تقلید میں اٹھے۔ سیرت اس کی موجودگی کا احساس ہوتے یک لخت رکی اور عین وقت پر رکا، ورنہ دونوں کا ایک شدید تصادم متوقع تھا۔ اس سے پہلے وہ کچھ کہتے اس نے کلائی پر بندھی وائٹ رولک سے سیرت کی بھاری چنری کو نکالتے ہوئے سردا بھری۔ کیا میں کر دوں؟ وہ دھیمے لہجے میں مسکرائی۔ ضرورت نہیں، وہ سنجیدہ ہوا، لیکن آپ سے نہیں ہوگا۔ سیرت نے نچلا لب دبایا۔
دین ڈو اٹ ناؤ، وہ متانت سے آنکھوں میں دیکھ کر بولا۔ سیرت کے الفاظ حلق سے واپس دوڑ لگا گئے۔ کھولیں اسے سیرت۔ میں نہیں کھولوں گی، سیرت نے سرخی سے تمتماتے چہرے کے ساتھ شرارت سے کہا۔ اس نے سنجیدگی سے کھینچ کر اس کی قیمتی چنری کا کونا ادھیڑ دیا۔ سیرت نے تشویش سے چنری کا پھٹا ہوا کونا پکڑا اور پھر اسے صدمے سے گھورا۔ تنبیہی نگاہوں سے سیرت کو دیکھ کر وہ واپس پلٹ گیا تھا۔ فاریہ نے تمام مناظر دیکھ کر صدمے سے سر کو دونوں ہاتھوں میں تھاما تھا۔ البتہ آیت نے دونوں کو لڑتے دیکھ کر آنکھیں چھوٹی کی تھیں۔ سنو لڑکی، تمہارے ہینڈسم بابا ایک نمبر کے سڑو ہیں، کچھ رومانس وغیرہ سکھاؤ ان کو۔ فاریہ صدمے سے قریب نشست سنبھالتے بولی۔ ٹیبل پر ٹانگیں لٹکا کر بیٹھتی آیت نے پرسوچ نظروں سے سیرت کو دیکھا اور پھر اپنے بابا محترم کو دیکھا، جن کے چہرے پر غیر معمولی سنجیدگی رقم تھی۔ میں تو کہتی ہوں دونوں کو ایک کمرے میں بند کر دیا جائے، جب تک صلح نہیں ہونا نہ ہی کھانا کھایا جائے نہ پینے کو پانی، بے شک بھوک کر مارے دونوں ایک دوسرے کو کھا لیں۔ فاریہ نے تنک کر شانے جھٹکے، البتہ آیت کے معصوم سے دماغ نے اس کے الٹے مشورے پر بھرپور نظر ثانی کی تھی۔ ارے کون ہے صبح سویرے، کیا دروازہ توڑے گے؟ جھنجھلائے ہوئے چودھری صاحب نے سبق خیز قدموں سے دروازے کی جانب پیش قدمی کی۔ دروازہ کھلنے پر چند آدمی بدلحاظی سے گھر میں داخل ہوئے۔ غیر مردوں کو یوں گھر میں گھستے دیکھ کر عائشہ بیگم برآمدے تک ہی محدود رہ چکی تھی۔ چہرے پر واضح پریشانی دیکھی جا سکتی تھی۔ کون ہو تم لوگ اور میرے گھر میں گھسنے کی ہمت کیسے ہوئی تمہاری؟ چودھری صبر سے کام لو، تمہارا گھر نیلام ہو چکا ہے۔ کل تمہارے بیٹے نے کل گاؤں کی نیلامی میں فروخت کیا ہے۔ میرے پاس کاغذات ہیں، پٹواری صاحب ساتھ ہیں، گھر خالی کرنے کے لیے آج صبح تک کا وقت دیا گیا ہے۔ ایک آدمی نے سرحد سے مداخلت کی، جبکہ وضاحت سن کر عائشہ بیگم کے ہاتھ لبوں کو گئے۔ کیا بکواس کرتے ہو؟ توصیف نے گھر نیلام کر دیا، کاغذات دکھاؤ مجھے۔ پٹواری صاحب کے ہاتھ سے کاغذ چھپڑتے چودھری صاحب تلملا اٹھے۔ عائشہ بیگم سر کو دونوں ہاتھوں سے تھام کر کونے میں پڑی چارپائی پر ڈھہ گئی۔ عروسہ بیگم نے ان کو شانوں سے تھام کر گرنے سے باز رکھا۔ عروسہ، مجھے توصیف سے امید نہ تھی، اس ناگن نے میرا گھر تباہ کر دیا، میرے بیٹے کو میرے خلاف کر دیا۔ اس منحوس کے آنے سے بعد تو پہلے تو سیدھے منہ بات نہیں کرتا تھا مجھ سے۔ ہائے، گھر تک نیلام کر ڈالا اپنا، کہاں جائیں گے ہم عروسہ؟ شرم نہ آئی اس حرامی کو، ماں باپ کو برباد کر دیا۔ عائشہ بیگم نے سر پیٹ لیا۔ چودھری صاحب کا چہرہ غضب سے سرخی مار تھا۔ کاغذات پٹواری صاحب کے حوالے کرے وہ برف کا مجسمہ بنے اپنے ایک نقطے کو دیکھتے رہ گئے۔ بھابھی، لمس کے گھر کا کیا ہوا؟ اس نے چابی دی تھی آپ کو؟ عروسہ بیگم کے سوال پر عائشہ بیگم گریہزاری کرتے ہوئے خاموش ہو گئی۔ دھیرے دھیرے دماغ کے پردے پر واضح تصویر ابھرنے لگی۔ شادی سے کچھ روز پہلے توصیف نے لمس کا گھر بیچنے کی کوشش کی تھی، مگر کاغذات نہ ہونے کی وجہ سے وہ ناکام رہا تھا۔ وہ ویزا لے کر سعودی عرب جا کر کاروبار کرنا چاہتا تھا۔ گھر کی نیلامی کی بات زاویان تک بھی گئی، کیونکہ گھر اس کی نگرانی میں تھا۔ اس نے توصیف کے لیے اس لیے توصیف گھر نہیں بیچ پایا تھا۔ گھر والوں کے ساتھ تنازعات کے باعث اس نے بیوی سمیت بہن کی شادی میں بھی شرکت نہیں کی تھی۔ قہر پڑے اس کو، اپنے ہی گھر کو آگ لگا کر سعودی چلا گیا۔ عائشہ بیگم صدمے سے نڈھال ہو کر چادر کا پایا پکڑے نیچے بیٹھ گئی۔ عروسہ بیگم نے سر داب بھر کر مناہل کی جانب دیکھا، جو ناسمجھی سے کبھی چودھری صاحب کو مردوں سے الجھتے دیکھتی تو کبھی عائشہ بیگم کو۔ چلو بیٹا، آج سے ہم نانو اماں کے گھر رہیں گے۔ عروسہ بیگم کے الفاظ بجلی کی طرح عائشہ بیگم کے سر پر گرے۔ عروسہ، تم تو ماں کے گھر چلی جاؤ گی، ہمارا کیا ہوگا؟ اتنے تیز جاڑے میں کہاں جائیں گے؟ عروسہ بیگم مناہل کا ہاتھ پکڑ کر وہاں روکی نہیں تھی، اپنے کمرے میں پیکنگ کرنے جا چکی تھی۔ صرف 1 گھنٹہ ہے چودھری، اس کے بعد میں کوئی لحاظ نہیں کروں گا۔ میرے پاس کاغذات ہیں، باقی تم جانو، تمہارا بیٹا جانے۔ میں نے کل ہی گواہان کے سامنے اسے گھر کی ساری رقم ادا کر دی تھی۔ چودھری صاحب کو قطعیت سے تنبیہ کر کے وہ افراد باہر نکل گئے۔ چودھری صاحب سلجھتے ہوئے عائشہ بیگم کے پاس آئے تو ایک زوردار تھپڑ ان کے چہرے پر جڑ دیا تھا۔ یہ تربیت کی ہے تو نے اس خوار ذلیل بیٹے کی؟ اولاد کہتے ہوئے گھن آ رہی ہے آج۔ بہت کہتا تھا تجھے، سدھار خود کو گھٹیا عورت، تیری اولاد بھی تیری طرح بھوکی لالچی بغیرت نکلی۔ چودھری صاحب بغیر محلے داروں کا لحاظ کیے عائشہ بیگم پر برس پڑے تھے، جو سر جھکائے روتے جا رہی تھی۔ میں لمس سے کہوں گی وہ ہمیں اپنے گھر میں اپنی گندی زبان سے نام لے اس بچی کا۔ تو نے اس گھر میں ہمیشہ اسے خوار کیا، شرم آنی چاہیے تجھے۔ کس منہ سے مدد مانگے گی؟ خود تو نے اسے یہاں پر رہنے نہ دیا۔ میری بوڑھی اماں وہاں اس کے ساتھ رہتی رہی، مگر تجھ جیسی کن ذہن عورت کو تو پھر بھی ترس نہ آیا۔ لگا دی آگ اپنے گھر کو، پڑ گئی تیرے دل کو ٹھنڈک۔ ہر جو عورت اپنوں کی نہ ہوئی، اس کی اولاد کیا خاک اس کی ہوگی۔ چودھری صاحب کے لہو رنگ آنکھوں سے دامن بچاتی وہ خود سے پلر کے قریب جا ٹھہری، آنکھوں سے آنسو تو روکنے ٹھہری۔
आंखों से आंसू तो रुक नहीं रहे थे, खौफ से लरस लरस कर बदहाल हो जा रही थी। जा सामान बाद अपना और दफ़ा हो, नज़र मत आना मुझे। चौधरी जी, मैं जो बुढ़ापे में कहाँ जाऊँगी। चौधरी साहब की धमकी सुनकर आयशा बेगम के पैरों से ज़मीन का टुकड़ा खिसक गया। बुढ़ापे में घर को तबाह करते हुए तुझे शर्म ना आई? ये सब तेरी कारस्तानियों का नतीजा है जो हम भुगत रहे हैं। जो कुछ तूने इस बच्चे के साथ करना चाहा वो तेरे अपने साथ हो गया, और तेरा साथ देने में हम सारे भी पछता हो गए। दिल करता है तुझे। चौधरी साहब दरवाजे से अंदर आते तौसीफ को देखकर चौंके। फटे हुए कपड़े, बिखरे बाल, खस्ता सूरत। आयशा बेगम की रही सही हिम्मत उसे इस होलिये में देखकर जवाब दे गई। खबीस, अब क्या खून लेने आया है हमारा, खुदा तबाह करे तुझे। चौधरी साहब ने एक ज़ोरदार थप्पड़ उसके चेहरे पर दर दिया। लड़खड़ाते वो दीवार से टकराया। आयशा बेगम ने बमुश्किल खुद को तौसीफ तक घसीटा। सर झुकाए वो फर्श पर बदहाल बैठा था। अम्मा भाग गई वो औरत, सारे पैसे लेकर अपने घर वालों के साथ। अम्मा वो कुटनी थी। आयशा बेगम तौसीफ के अल्फाज बर्दाश्त ना करके करीब ही नीचे ढह गई। दोनों हाथों से सर को पकड़े वो चीख चीख कर बदहवासी से रो रही थी। बेशक मुकाफाते अमल दस्तक नहीं देता, ना ही किसी दर के खुलने का इंतज़ार करता है। जो आज तुम किसी के साथ करोगे, कल वही तुम्हारे साथ होगा। प्रोफेसर सावियान, सब कितना बदल गया है यहाँ। दोनों हाथों को बाहम रगड़ते हुए मुस्कुराते हुए इसके हमरा चलते गोया हुई। आज बहुत अरसे बाद वो दोनों यूनिवर्सिटी आए थे, जहाँ से इनकी दास्तान शुरू हुई थी। फ्री पीरियड के बाद तलबा क्लासेस से ज़्यादा बैरूनी विंग में नज़र आ रहे थे और दोनों को सताइशी नज़रों से देख रहे थे। दोनों ने हमरंग ब्लैक ओवरकोट से तन किए हुए थे। यकीनन आप दरुस्त कह रही हैं बेबी गर्ल। जारिया की नीली आंखों को उल्फत से देखते हुए वो मुस्कुराया। नीलगो आंखें यूनिवर्सिटी के एक एक हिस्से को मोहब्बत से देख रही थी। इस यूनिवर्सिटी से कितनी खूबसूरत यादें जुड़ी थीं। उसे यूनिवर्सिटी का पहला दिन आज भी याद था। अपनी नानी को जहन में दोहराते हुए सावियान की सरसरिश याद करके वो खफीफ से मुस्कुराई। हम तो डर ही गए थे। यूनिवर्सिटी के पहले दिन का मंजर बड़ा गज़बनाक था। जावियान के लब आहिस्तगी से फैले, सुनहरी आंखों में शनासाई की चमक उभरी। यूनिवर्सिटी के पहले दिन अपने प्रोफेसर को प्रपोज करने के लिए बहुत हौसले की ज़रूरत होती है। माशाल्लाह, मेरी लम्स ने भरपूर शुजाअत का मुजाहरा करते हुए मुझे। सावियान, वो शर्मिंदगी से पैर पटक कर रह गई और बेसाख्ता हंसा। लम्स ने उसके चौड़े शाने को आहिस्तगी से टहूका लगाया। आपको पता भी है कितनी शर्मिंदगी महसूस की थी। खैर, आप तो डांट कर चले गए थे। सीने पर बाजू लपेटते वो मुंह फुलाए बोली। सावियान ने मुतबस्सम निगाहों से उसके फूले हुए रुखसारों को देखा तो लबों पर सरगर्म तबस्सुम फरोज़ा हुआ। क्या मैं अपनी गलती सुधार सकता हूँ इस वक्त? सावियान की बात सुनकर वो चौंकते हुए ठहर गई। नीलगो आंखों में खौफ के साथ तशवीश थी। वो कब क्या कर सकता था वो अच्छे से वाकिफ़ थी। सावियान ने चौड़ी पुश्त पर छुपाए सुर्ख गुलाब को मुस्कुराते लम्स की जाने बढ़ाया तो आसपास टहलते तलबा ने दोनों को मुस्कुराते हुए देखा। शुक्रिया प्रोफेसर सावियान। फूल को मोहब्बत से थामते हुए वो मुस्कुराई। गंदमी चेहरा जो इसकी रूहानी मोहब्बत के बायस हमेशा चमकता रहता था, धीरे धीरे सुर्खी माल पड़ने लगा था। वो हमेशा अपनी मोहब्बत पर रश्क करती थी। वो इसका हमसफ़र नहीं था, एक अच्छा जीवन साथी होने के साथ वो एक अच्छा दोस्त था, जिसने हमेशा अपने तजर्बे और दानस्तगी से उन रास्तों से महफूज करके मंजिल तक पहुंचाया था जिन पर सफ़र करते हुए वो गिर गई सकती थी। अशफाक अहमद की मौत से उसके बेटे को खासा सदमा पहुंचा होगा, नहीं? खाने की मेज़ पर मुलाजमीन शाम का खाना रख रहे थे। वहाँ साहब खामोशी से खाना खाते हदीद से मुखातिब हुए। वह संजीदगी से इनकी जानिब देखने के करीबी नशिस्त पर बैठी सीरत को देखना नहीं भूला था, जो अशफाक अहमद का तज़किरा सुनने के बाद खाना खा कम प्लेट को घूर ज़्यादा रही थी। आज उन्होंने पेरिस के लिए निकलना था, मगर हदीद रज़ा से अपोजिशन की जानिब से सियासी बगावतों का चर्चा सुनकर वहाब साहब ने दोनों को मुल्क से बाहर भेजने के लिए ज़बरदस्ती नहीं की थी। ए लड़की, अगर मुफ्त की रोटी तोड़ ली है तो मेरे लिए चाय बना कर दो। दोनों को एक दूसरे से निगाहें बचाते देखकर वहाब साहब ने अपने जलाली जल्लाद सुसर वाले मूड में आ चुके थे। सीरत ने सर धीरे से इस बात में हिलाया और रात का जूस का गिलास थमाकर कुर्सी पर बिठाने के बाद अपनी कुर्सी धकेल कर उठी। करीब से गुजरती सीरत का हाथ हदीद रज़ा ने मतानत से पकड़ा। खादिम, चाय बना कर लाओ, आप डिनर करें, यह आपका काम नहीं है। वहाब साहब को संजीदगी से देखकर उसने तंबीही लहजे में सीरत से कहा। खादिम किचन की जानिब बढ़ते हुए वहाब साहब के इशारे पर ठहरा। जवाबन वो लब भेज कर वहाब साहब को देखने लगी, जो कड़े तेवरों के साथ दोनों को देखकर अगली सलावात की मनसूबाबंदी कर रहे थे। हदीद, मेरी चाय यही लड़की बनाएगी, अभी इसी वक्त। हाथ की मुट्ठी बनाकर टेबल पर आहिस्तगी से मारकर वहाब साहब तीखे लबो लहजे में बोले।
हदीद ने निगाहें उठाकर संजीदगी से सीरत के हाथ को देखा। गुलाबी मखरूती उंगलियां आज सोजन सदा थी। मेरा मुंह क्या देख रही हो, जाओ चाय बनाओ मेरी। सीरत ने इसके हाथ से आहिस्तगी से अपना हाथ निकाला, मगर वो कुर्सी धकेल कर उठा और सीरत की कोहनी को थाम कर उसे जाने से बाज रखा। खादिम इसकी तंबीही सर्द निगाहों से जल्दी से किचन में घुस चुका था। अगर इतनी ही परवाह है तुम्हें इस लड़की की तो अपने साथ अपने कमरे में क्यों नहीं रखते इसे? वहाब साहब भी कुर्सी धकेल कर उठते हुए गरजदार लहजे में बोले। हदीद रज़ा ने तशवीश से आयत को देखा। दोनों को खौफजदा निगाहों से देखकर हथेलियाँ टकाए कुर्सी से उतर चुकी थी। बाबा के साईं, बच्ची के सामने ख्याल करें। फारिया इसके इशारे पर आयत को अपने साथ ले गई थी। अलबत्ता आयत मबहूत खड़ी अपने कवि हाथ को देख रही थी, जो इसका मोमी हाथ अपनी पनाहों में महफूज किया हुआ था। क्या ख्याल करूं हदीद? अगर ये तुम्हारी बीवी है तो अपने साथ क्यों नहीं रखते उसे? वहाब साहब ने मुतबस्सम निगाहों से सीरत को देखा, जो लब भिंचे इनकी एक्टिंग मुलाहिजा कर रही थी। अगर ये महज खुदा तरसी के लिए यहाँ पड़ी हुई है तो घर के काम भी कर दिया करेगी। वो उसे सुलगाने की खर्च से मज़ीद बोले तो उसने वहाब साहब को महज तासुब से देखा। अपना सामान हमारे कमरे में शिफ्ट कर दें, आज से आप वहीं पर ही रहेंगी। वहाब साहब को मतानत से देखकर वो सीरत को तंबीह करके अपना स्मार्टफोन उठाए वहाँ से वॉकआउट कर गया। उसके जाने के बाद वहाब साहब हंस पड़े। सीरत ने सर आहिस्तगी से झटक कर इनको देखा। रात 11 बजे वह सियासी कॉन्फ्रेंस में शिरकत करके घर लौटा तो हवेली में खामोशियों का राज था। एहतियात से दरवाज़ा खोलकर बंद करते वह अपने कमरे में दाखिल हुआ तो बेड पर सर्दी में सुकड़े वजूद पर निगाह पड़ी। दोनों बाजुओं को खुद से लपेटे वो किनारे पर सहमी सुकड़ी आंखें मूंदे पड़ी थी। शायद इसका इंतज़ार करते करते वो नींद की आगोश में जा चुकी थी। वाइट कोट उतारकर काउच पर डालकर उसने कलाई पर बंधी घड़ी और कपरिंग्स खोलकर नाइट स्टैंड पर रखे। वार्डरोब से सादा लिबास मुंतखब करके वो वॉशरूम की जानिब चला गया। सफ़ेद सादा लिबास जेब तन किए वो बाहर आया था तो निगाह एक बार फिर इस वजूद पर ठहरी। स्याह सिल्क के ढीले शब ख्वाबी लिबास में हंसी चेहरे पर स्याह घनी जुल्फ़ों की चंद घटाएं फैली हुई थीं। इसके कदम बेख्तियारी तौर पर बेड के इस किनारे की जानिब बढ़े जहाँ वो पूरे बेड को खाली छोड़कर महज थोड़ी सी जगह घेरे सुकड़ कर लेटी थी। दूधिया रंगत चेहरे पर नीलापन देखकर उसे तशवीश हुई। हाथ की पुश से उसने चंद खदशात के तहत इसके हाथ को चेहरे को छुआ और बर्फ़ की मानन ठंडा था। घने से गीले बालों से सीरत के मखसूस शैम्पू की भीनी भीनी खुशबू फूट रही थी। सीरत, हदीद ने मतानत से उसे मुखातिब किया। उसकी धीमी सरगोशी भी सुन लेने वाली वो लड़की आज उसके इस कदर मोहब्बत से पुकारने पर भी टस से मस ना हुई तो उसे शदीद बेचैनी लाहक हुई। दूसरी बार पुकारने पर लहजे की बेचैनी में शिद्दत पसंद हद तक इजाफा था। कोई जवाब न पाकर उसने आहिस्तगी से इसको कंधों को हिलाया, मगर बेसुध। वजी चेहरे पर गैर मामूली कशीदगी उदाई। भूरी आंखें उसके हाथों की उंगलियों की जानिब झुकी तो उसे शदीद धचका लगा। गुलाबी नरम उंगलियां ठोस होकर सफ़ेद पड़ी हुई थी। लगता था जैसे सारा खून निचोड़ लिया गया हो। इस पर ब्लैंकेट ओढ़ते हुए उसकी ठंडी गर्दन से उंगलियां मस हुई तो इसका मुतहम्मिल धड़कता दिल शिद्दत इख्तियार कर गया। सीरत, प्लीज़ वेकअप। मुसरासेंगी की कैफियत में इसके खुश्क रुखसारों को थपक कर इसे झंझोड़ गया, मगर इस कदर ज़ोरावर बाजियों के झटकों पर गैर मुतहरिक वजूद मुतलका जगह से हिलने के बाद गोया दोबारा साकत हो गया। कवि उंगलियों ने तेज़ी से फ़ोन की स्क्रीन पर हरकत की। भूरी आंखों के सामने खौफ के साए लहरा रहे थे। इतनी शदीद ठंड में क्या ज़रूरत थी नहाने की? वो जहन में ही इस पर डांट टपट कर रहा था। बाहर तूफ़ानी बारिश और हवाओं ने मौसम की खूबसूरती को भयानक शक्ल दी थी। इस वक्त तूफ़ानी बारिश में ना तो वो बाहर जाना मुनासिब था, ना ही कोई डॉक्टर अपना सुकून बर्बाद करके किसी मरीज़ के चेकअप के लिए अपना गर्म बिस्तर छोड़ने को तैयार था। कई एक नंबर डायल करने के बाद डॉक्टर कायरा, जो इनकी फैमिली डॉक्टर थी, कुछ देर बाद आ चुकी और सब सीरत का मुआयना कर रही थी और वो पुष्ट पर दोनों हाथ बांध कर खड़ा तशवीश से एक नुक्ते को देख रहा था। इनका जिस्मानी टेम्परेचर बहुत ज़्यादा गिर चुका है, जैसा कि आपने बताया सर्दी में शावर लेने की वजह से ऐसा हुआ है। हमारी बॉडी में फंक्शन करने वाले एंजाइम्स को एक माकूल टेम्परेचर की ज़रूरत होती है। इनके हाथों का खून जम चुका है, जो कि ख़तरनाक हो सकता है। ऐसा दिमाग की नसों के साथ भी हो सकता है अगर जल्द अज जल्द इनका टेम्परेचर नॉर्मल ना किया गया। हदीद साहब, आप इनको होश में लाने की कोशिश करें। आप कर सकते हैं। टेम्परेचर ठीक होते ही दवाई दे दीजिएगा। मुझे उम्मीद है आप मेरी बात समझ रहे हैं। डॉक्टर कायरा ने इस्तफामिया निगाहों से देखा तो उसने गहरा सांस हवा के स्पुर्द करके डॉक्टर की बात पर सर आहिस्तगी से इस बात में हिलाया। पीछे खड़ी फारिया के लब इसके मुत्तफिक होने पर आहिस्तगी से फैले थे। खादम को डॉक्टर को वापस छोड़कर आने का हुक्म सादर करके वो फिक्रमंदी से सीरत की पेशानी को हाथ की पुश्त से छूकर टेम्परेचर चेक करने लगा। आयत भी फिक्रमंदी से सीरत के हाथ को हिला रही थी। मैं आयत को ले जाती हूँ। गुड नाइट जी। अपने मशवरे पर आयत को भवें सुकेरते देखकर फारिया उसे उठाए बाहर निकलते हुए उजलत से बोली,
اس نے پلٹ کر تشویش سے بند دروازے کو دیکھا جہاں سے وہ اس کی بیٹی سمیت فرار ہوئی تھی۔ رات کا نہ جانے کون سا پہر تھا، جب آسمان پر تیزی سے گرجتے بادل کی آواز سماعت میں پڑی تو اسے آنکھیں آہستگی سے واہ ہوئیں۔ منظر سے سیاہ پردہ دھیرے دھیرے سرکنے لگا۔ حواس بحال ہوتے ہی سب سے پہلا احساس افسوئی کلون کی دلربا مہک کا تھا جسے مدھم سانسیں کامل استحقاق کے ساتھ اپنے اندر سمو رہی تھی۔ دوسرا احساس پرتپش بھاری سانس تھی جو وقفے وقفے سے اس کی گردن پر برس رہی تھی۔ حواس مزید کچھ بحال ہوئے تو دوسرے احساس میں ہلکی چبھن کا اضافہ ہو گیا۔ سیاہ آنکھیں مکمل واہ ہوتے ہی سردی سے خشک پڑتے رخساروں پر کوزو قزح کے سارے رنگ بکھرے۔ سانسوں نے ہمہ وقت ادائیں بدلی تھیں۔ وہ اس کے پاس تھا، بہت پاس۔ دل تو کشادہ آسمان میں آزاد پنچھی کی مانند پر پھیلائے پرواز کر رہا تھا۔ وہ اس فسوں خیز خواب سے کبھی باہر آنے پر آمادہ نہیں تھی اور وہ اس خوبصورت یاد کو آخر تک جی لینا چاہتی تھی۔ سیاہ محبوب کے مہر سے بھوری آنکھوں پر گری ہوئی خمدار پلکوں کو دیکھ رہی تھی۔ وجہ چہرے پر منکش ہلکی بیئرڈ اس وجاہت کے دیوتا کے سحر میں کثیر اضافہ کر رہی تھی۔ وہ اس کے وسیع چہرے کو چھونا چاہتی تھی۔ مخروطی انگلیوں نے کبھی انگلیوں کے حصار میں خفیف سے مزاحمت کی تو عالمی غنودگی میں اس نے گلابی انگلیوں کو اپنی انگلیوں میں سمو کر اس کی گردن پر گہرا سانس بھرا۔ خوفزدہ ہو کر سیرت تمام مزاحمتوں کو بالائے طاق رکھ کر دم سادے سر دوبارہ کشن پر رکھ گئی۔ اب کیسا محسوس کر رہی ہیں؟ اس کی بھاری سحر رنگ سرگوشی پر سیرت کے لب آہستگی سے پھیلے۔ آنکھیں موندے وہ آہستگی سے استفسار کر رہا تھا اور وہ پاگل سوچ رہی تھی کہ شاید وہ گہری نیند میں تھا۔ میں ٹھیک ہوں رضا۔ باریک انگلیوں نے بلینکٹ میں اس کے ہاتھ کی پشت پر حصار باندھا۔ ٹھنڈ تو نہیں لگ رہی؟ آنکھیں واقعی وہ سیرت کے چہرے پر جھکا، سیاہ نیموا آنکھوں میں جھانک کر بولا۔ سیرت نے آہستگی سے سر نفی میں ہلایا اور گردن موڑ کر اس کے مضبوط ہاتھ کو دیکھا جو اب تک اس کی نرم ہتھیلیوں کو سہلا رہا تھا۔ آیت کہاں ہے رضا؟ فاریہ لے کر گئی ہیں، 1 منٹ، آپ کی دوائی یہاں ہے۔ میٹرس پر ہتھیلی ٹکائے وہ اٹھتے ہوئے متانت سے بولا۔ سیرت نے اس کے چوڑے کندھے پر ہاتھ سے دباؤ ڈال کر اسے اٹھنے سے قبل روکا تو بھوری آنکھوں نے مروت سے سرخی مل رخسار کو دیکھا۔ کیا مجھے معاف کر دیا تم نے؟ اس کی بیئرڈ کو انگلی سے آہستگی سے چھوتے ہوئے سرگوشی سے پوچھ رہی تھی۔ آپ سے زیادہ دیر خفا نہیں رہا جا سکتا سیرت۔ گلابی انگلیوں کے نشیب و فراز پر لبوں سے عقیدت ثبت کرتے ہوئے بھاری سرگوشی میں گویا ہوا تو سیرت کی سی آنکھوں سے موتی ٹوٹ کر سفید کشن میں جذب ہوئے۔ بہت لاپرواہ ہو گئی ہیں، کیا ضرورت تھی اس وقت شاور لینے کی؟ سفید کندھے پر نرمی سے لب رکھتے وہ ذرا تلخی سے بولا۔ سیاہ آنکھوں کو گھنی پلکوں گرم گداز احساس ہوتے اجلت سے ڈھانپا تھا۔ اسی بہانے تمہاری ناراضگی دور ہو گئی، مجھے پچھتاوا نہیں۔ بھوری خمار آلود آنکھوں میں جھانک کر وہ ہولے سے مسکرائی۔ گلابی انگلیوں کو اس نے متانت سے تھاما۔ اس سے پہلے وہ اس کی بیئرڈ پر دوبارہ لمس چھوڑتی سیرت اس کی پرہیزگاری پر گہری مسکرائی۔ کیا یہ وہی اناپرست مست شخص تھا جو ہمیشہ اپنی منوایا کرتا تھا؟ سوری، لیکن تمہاری یہ بیئرڈ بہت اچھی لگ رہی ہے، پہلے سے تھوڑی بڑھ گئی ہے۔ بھوری آنکھوں میں اترے خمار میں سیرت کی سرگوشی نے اضافہ کیا۔ رضا، میرے پاس رہو، دوائی کی ضرورت نہیں ہے مجھے۔ ارک سے دمکتی پیشانی پر بکھرے سر کی بات سمیٹے وہ آہستگی سے بولی۔ سیاہ خشم کی آنکھوں میں نمی جھلملائی۔ اس نے جھک کر گلابی رخسار کو نرمی سے چھوا۔ کیا میری اتنی سی بات نہیں مانو گے؟ بھوری آنکھوں میں اس کی سرگوشیاں خمار کو بڑھاوا دے رہی تھی۔ سیرت اس کی گہری سانسوں کا بھاری ہن محسوس کر رہی تھی۔ اگر آپ چاہیں تو اپنی ریاست کو آپ کے قدموں میں رکھ سکتا ہوں۔ سفید گردن میں لیمپ کی مدھم روشنی میں چمکتی پینڈنٹ کی باریک چین کو لبوں میں چھوئے وہ خمار زدہ لہجے میں جذبات سے لبریز بولا۔ ریشمی سراپے سے پھوٹتی بھینی یاسمین کی مہک سمیٹ کر تنگ ہوئی تھی۔ نرم لمس پر اس کی کبھی انگلیوں میں باریک انگلیوں نے بھرپور مساحت کی جس کے دوسرے ہاتھ کو اس کی چوڑی پشت پر پھیلائے وہ اسے مزید خود میں سمیٹ گئی۔ کوئی ریاست نہیں چاہیے، مجھے صرف میرے حدید رضا چاہیے۔ سلکی بالوں میں بالوں انگلیاں چلاتے وہ مانند شمع اس کی قربت میں جلتے بولی۔ اپنی چیزوں پر حق جتایا جاتا ہے سیرت، مانگا نہیں کرتے۔ گہرا سانس لے کر وہ گھنی زلفوں کی مہک سانسوں میں بھرتا ہوا بولا۔ سیرت کے ہاتھ نے اس کی آہنی گرفت میں بھرپور مساحت کی، اس کی سیرت کے داہنے آر کی مسامت دریافت کر کے آزادی بخش دی۔ اپنی طبیعت کا خیال رکھا کریں سیرت، یہ میری فائنل وارننگ ہے۔ بھوری تنبیہی نگاہوں نے جہاں سختی برتی وہاں اس کے لبوں نے ارکالود پیشانی پر نرماہٹ ثبت کی تھی۔ 1 سال بعد میڈم، منسٹر صاحب آئے ہیں۔ کانفرنس ہال میں سیکرٹری نے آ کر اسے اطلاع دی۔ میٹنگ نپٹا کر وہ فائل سمیٹ کر عجلت سے اپنے پرائیویٹ کیبن کی جانب پیش قدمی کر رہی تھی۔ لبوں پر گہری مسکراہٹ تھی۔ دروازہ کھول کر وہ اندر داخل ہوئی تو اسے ڈیسک پر ہتھیلی ٹکائے کھڑا دیکھ کر سے آنکھوں نے اس کی وجاہت کو سراہا۔ فائل کا مطالعہ کرتی بھوری سحر انگیز آنکھیں
दरवाज़ा खुलने की आहट पर सीरत की जानिब उठी तो तराशीदा बियर्ड में लफ्ज़ सताइश से फैले। मुझे लगा आप लियान को लेकर आए होंगे, तंग तो नहीं कर रहा था। दरवाज़ा बंद करके फ़ाइल टेबल पर रखते हुए मुस्कुराते हुए बोली। हदीद रज़ा की निगाहों ने फुर्सत से उसे फॉर्मल ब्लैक ड्रेस में सराहा। वो एक लड़कियों के लिए एक परफेक्ट रोल मॉडल बिजनेस वूमन थी। अल्लाह पाक ने अब तो उसे रहमत के बाद एक बेटे से भी नवाज दिया था। नहीं बाबा साईं, आपके बाबा साईं के पास है। डेस्क से हथेली हटाकर वो चलते हुए सीरत के पीछे ठहरते मुबहम तबस्सुम के साथ बोला। सीरत की मुस्कान इसके आपके बाबा साईं पर जोर देने पर गहरी हुई। रज़ा, आपकी कॉन्फ्रेंस कैसी रही? स्वीडन की फ़्लाइट कब है? फ़ोन पर सावियान के मैसेज पढ़ते वो मसरूफ़ से लहजे में पूछ रही थी और वो मेहर अमेज़ निगाहों से उसे देखता जा रहा था। लंबे घने बालों का जूड़ा बनाए वो गहरी दिलचस्पी से फ़ोन की स्क्रीन को देखते हुए इसकी निगाहों की तपिश महसूस करके फ़ोन से निगाहें हटाकर सर उठाते इसकी जानिब देखने लगी। इतनी गहराई से क्या सोच रहे हो? बुरी आंखों में महवियत से देखकर वो मुस्कुराई। यही अगर शाहनवाज़ खान और अशफाक अहमद उस दिन हादसे में ना हलाक हुए होते तो मैं इनके लिए कौन सी अज़ियतनाक मौत का इंतखाब करता? ऐसी कौन सी सज़ा थी जो इनके लिए मुनासिब हो सकती थी? फ़ोन की स्क्रीन पर मौसूल होने वाली कॉल को कतियत से मनक़ता करके वो उसे आंखों में झांकने लगा। तुम्हें इनके खून से अपने हाथ रंगने की ज़रूरत नहीं थी और मैं खुश हूँ वो नौबत नहीं आई। वो खुद जहन्नुम वासिल हो गए। मैं नहीं चाहती तुम दोबारा से कोई खून खराबा करो। उसके वजी चेहरे को दोनों हाथों में लेकर वह तशवीश से बोली। से आंखों से भूरी आंखों का तसादुम फज़्ल-ओ-ख़ेज़ था। वो काफ़ी देर मुतानसिब से आंखों को देखता रह गया। क्या हम अंदर आ सकते हैं? फारिया ने हनकारा भरकर दरवाजे पर दस्तक देने की बजाय गर्मजोशी से दरवाज़ा खोला था। सीरत खजालत से पीछे हटी। अलबत्ता हदीद रज़ा ने कशीदगी से फारिया मिर्ज़ा को देखा जो अपने हमरा आयत, आलियान और तकरीबन सभी को लाई थी। सीरत ने मुस्कुराते हुए लम्स को गले लगाया और ज़ाविया ने गर्मजोशी से हदीद रज़ा से मुसाफ़ा किया। अनस और रहीम आज पहली बार सीरत के ऑफिस में आए थे। तुम सोच रही होगी कि अचानक ये सब कैसे? तो मैं बता देती हूँ। आज तुम्हारा बर्थडे है जो कि तुम मसरूफ़ियत के बायस भूल चुकी हो और हम ना सिर्फ तुम्हें याद दहानी करवाने आए हैं बल्कि हम पूरी तैयारी के साथ आए। एंड हैप्पी बर्थडे सीरत। फारिया जो तहम्मुल से बोल रही थी स्नो स्प्रे निकालते जोर से चिल्लाई। फारिया, नहीं मेरी मीटिंग है, प्लीज़ मुझ पर स्प्रे मत करना। सावियान के पीछे पना लेती सीरत ने तशवीश से कहा। फारिया ने आयत को जुम्बिश निगाह से इशारा किया और अगले ही लम्हे दोनों ने स्नो स्प्रे से सीरत पर बर्फ़बारी कर दी थी। अरे बस करो, मेरी बच्ची को तंग मत करो। बी जान ने मुस्कुराकर सीरत के कोट से स्प्रे झाड़ा था। शाम को अस्करी मेंशन में एक बहुत बड़ी तकरीब रखी गई थी जिसमें तमाम दोस्त अहबाब को मदऊ किया गया था। लम्स, मैं क्या कह रहा था, सारिया अब बड़ी हो चुकी है तो हमें कुछ सोचना चाहिए। सीरत को केक काटते देखकर वो मुस्कुराती। लम्स ने सावियान का मशवरा सुनकर आंखें सुकेड़ी थीं। जावियान का पुरजोश कहकहा सुनकर आहिस्तगी से मुस्कुराते हुए करीब खड़ी नीली आंखों वाली परी को आगोश में ले लिया। सावियान ने झुककर पहले इसकर फिर सारिया के रुखसार पर मोहब्बत जब्त की थी। मेरा गिफ्ट कहाँ है, या फिर आप भूल गए हैं? सीरत ने आलियान को फारिया से लेते हुए उससे मुखातिब किया। शाम तक इंतज़ार करें, आपका गिफ्ट मिल जाएगा आपको। फ़िलहाल के लिए इतना काफ़ी है। सीरत की कनपट्टी पर बूसा देकर वह सुरमई आंखों वाले आलियान की तरफ मतवज्जो हुआ जो अपनी मम्मा बाबा को बड़ी दिलचस्पी से देख रहा था। इसकी आंखों का रंग भूरी और स्याह रंग का इम्तजाज था। अनस और रहीम को भी खुदा ताला ने बेटे से नवाजा था। फारिया जो कोने में खड़ी मोहब्बत से इस मुकम्मल फैमिली को देख रही थी, सीरत के इशारा करने पर मुस्कुराते हुए केक की जानिब पेशकदमी की। हमारे बगैर केक काटा जा रहा था वहाब, देखो ये जुल्म नहीं तो और क्या है? ज़ुहैब साहब की आवाज़ ने सबको दरवाजे की जानिब देखने पर मजबूर किया। ज़ुहैब साहब के साथ वहाब साहब भी अपनी मीटिंग बर्खास्त करके बच्चों की खुशी में शरीक होने के लिए आए थे। फारिया ने मुस्कुराते उस खूबसूरत याद को कैमरे में महफूज किया था। सीरत, जब मैं तुम्हारे साथ और आतिफ के साथ यसरा से मिलना चाहती थी ना, तो मुझे यही एहसास होता था कि मेरा ख़ानदान मुकम्मल है, सब खुश हैं। आज वही एहसास हो रहा है इस बूढ़ी को। मेरे बच्चों को खुश देखकर मेरे दिल को सुकून मिला है। पीजा ने आलियान की पेशानी को चूमकर सीरत की पेशानी को चूमा था। सीरत ने मुस्कुराकर पुराने वक्त को जहन में दोहराया था। कुछ दर्दनाक यादें जहन में उभरी तो उसे आंखों में नमी उभर आई। कंधे पर मजबूत हाथ का एहसास हुआ तो सीरत हकीकत में लौट आई। हदीद रज़ा ने मुस्कुराकर इसका सर अपने शाने से टिकाया। थैंक यू, मेरी ताकत हो तुम। इसके कभी हाथ को नरमी से पकड़ते हुए वो लम्स से जावियान को एक दूसरे को मुस्कुराते देखकर मुस्कुरा गई। आज सब मुकम्मल लग रहा था।